अब आप अगर 21st सेंचुरी में देखें तो ट्रांसजेंडर के हवाले से लॉज आए, पर्सन्स विद डिसेबिलिटी के हवाले से, लिविंग विद स्पेशल कंडीशंस उसके हवाले से लॉ आए, लेकिन क्या हम सोसाइटी और सोशियोलॉजी को उन लॉज के मुताबिक बना पाए? जवाब अभी अधूरा होगा। और मेरे जाती राय में ये कॉन्टिन्यूस स्ट्रगल्स होती हैं। आज अगर हम आइडेंटिटीज के इश्यूज को सॉल्व कर भी लें, जो एग्जिस्टिंग प्रिमॉर्डियल आइडेंटिटीज हैं, मसलन अब तो आइडेंटिटी की नोशन भी सेक्सुअल ओरिएंटेशन से लेकर किस किस्म के आइडियाज को आप प्रोफेस करते हैं, इवन अगर आप बहुत ब्लर की हुई आइडेंटिटीज के साथ यूटोपियाज की बात करें तो वो बजाते खुद एक आइडेंटिटी है जो एक खास फिक्र के साथ आपको एसोसिएट करती है। तो मेरा ख्याल है कि बियॉन्ड की तो बात नहीं है। आई वुड से इट इज द एग्जिस्टिंग क्वैगमायर, इट रिमेन्स अ चैलेंज, फ्यूचर में भी चैलेंज रहेगा। और कॉन्स्टिट्यूशन इन डाइवर्सिटीज को इन एक्नॉलेज करता है, लेकिन सरजमीन पे क्या उनकी ऑपरेशनलाइजेशन, उनके लिए मुनासिब कंड्यूसिव एनवायरनमेंट्स मौजूद हैं? तो वो शायद हम एक इंटॉलरेंट सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पे होमोजेनाइजेशन की आरजू में हमने हेट्रोजेनियस आइडेंटिटीज को थोड़ा सा एक्सक्लूड किया है। जहाँ तक इंक्लूजन्स की बात है, तो आप जरा एक दिन के लिए किसी और अकीदे से ताल्लुक रख के देखिए क्या बीतती है जिंदगी में। एक दिन औरत बन के सोचिए, आपको पता चलेगा क्या बीतती है जिंदगी में। एक दिन पर्सन विद स्पेशल कंडीशंस बन के देखिए, तो आपको पता चलेगा कि हमारी वो जो टेकन फॉर ग्रांटेड अजम्पशंस हैं या ब्लाइंडनेस टुवर्ड्स सोसाइटल रियलिटीज हैं, वो आपको एक्सपोज होके मिलेंगी। आप अपना माइक खोल लीजिए डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब, जफर साहब, अच्छा मेरे से ना एक सब्सिडरी एक है, आपने बिल्कुल सही निशानदेही की कि क्या सोसाइटल प्रिपेयर्डनेस है, माशरा कितना तैयार है वो एक्नॉलेजमेंट से आगे जाने तक, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल जो फ्रेमवर्क्स हैं उसमें आप जाहिर आइडेंटिटीज को आपने रिकग्नाइज तो करना है, लेकिन जैसे आपने खुद भी बात की कि क्या हम कोई और आइडेंटिटी इसी अपने सिचुएशनल कॉन्टेक्स्ट में, एनवायरमेंटल कॉन्टेक्स्ट में, सोशियो कल्चरल और रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में अडॉप्ट करके हम क्या ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि उन लोगों पर क्या बीतती है, कि जैसे आपने बिल्कुल बजा भी ये फरमाया कि इवन जो जेंडर को अगर हम इधर उधर कर दें, यानी उसमें भी मुझे वो महीन अख्तर का एक याद आता है कि वो कहीं वो मिस रोजी वो बने थे एक किसी प्ले में, कॉमेडी प्ले में, और उनका पूरा फिर वो कॉन्टेक्स्ट बदल जाता है। सो ये इसमें एक बड़ा क्वेश्चन सर ये खड़ा होता है कि फिर हम करें क्या, हमारे पास सजेशन बॉक्स में क्या है कि हम एक इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ने के लिए हमारे पास क्या ऐसा स्टेप्स होंगे कि जो हमें एक इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ ले जाए सर? देखिए, इसमें बहुत ये कोई इसका सिंगल ट्रैक आंसर नहीं हो सकता। जो सोसाइटी के थॉट लीडर्स होते हैं, जो सोसाइटी के इम्प्लीमेंटर्स होते हैं, एग्जीक्यूटिव होती है, जो सोसाइटी के लॉ मेकर्स होते हैं, पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, मैं तो इवन ये भी कहूंगा कि जो सोसाइटी के रिलीजियस लीडर्स होते हैं, वो मिलके एक ह्यूमन समाज की तरफ इन सारी आइडेंटिटीज को ह्यूमनाइज करते हैं। हमारे यहाँ बदकिस्मती से अगर आप देखें तो एक बड़ी डिवाइसिव सोसाइटी है। हर महरूम तबके को अपना अलम खुद बुलंद करना पड़ता है। सियासी जमातें कमजोर हैं, उलमाए कराम और दीगर मजहबी लोग वो सेक्टेरियन और अदर लाइंस पे डिवाइडेड हैं। तो अदरनेस का कल्चर बहुत ज्यादा है। जो जो उस अदरनेस को थोड़ा सा ह्यूमनाइज करते हैं फैक्टर्स, सिविल सोसाइटी के लिए श्रिंकिंग स्पेस है। मीडिया आप देखें एजेंट प्रोवोकेटियर के तौर पे आता है सामने, छोटी छोटी बातों को मैग्नीफाई करता है, जबकि किसी भी तबकात की मिजरीज को वो अंडरमाइन करता है। तो मेरा ख्याल है कि ये एक बीमार समाज की निशानी है। हमें बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे इलाज करने हैं,
اور میرا خیال ہے کہ اگر آپ کہیں کہ سنگل لارجسٹ ڈینومینیٹر کیا ہو سکتا ہے تو وہ تو تھاٹ لیڈرز ہیں, تھنکرز ہیں سوسائٹی کے, اور وہ پلینٹی کارنرز بنائیں گے لیکن اسے گول میں کنورٹ کرتی ہے انکلوسیو پالیٹکس. بدقسمتی سے آپ دیکھ لیں کہ ہم ایک ایسے عہد میں زندہ ہیں جہاں ایک سیاسی نقطہ نظر والا دوسرے سیاسی نقطہ نظر والے سے ہاتھ ملانے کا روادار نہیں ہے. کجا کے کنسنسس کر کے کنورج کریں اور کسی ریالٹی کو آپ لیگل فریم ورک میں ہیومنائز کریں, انسٹیٹیوشنل آرکیٹیکچر میں ہیومنائز کریں, پالیسی ان پٹس میں اور آؤٹ پٹس میں ہیومنائز کریں, تو میرا خیال ہے کہ داستان علم طویل ہے, رستہ بھی کٹھن ہے, لیکن چلنا تو اسی پہ ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ اس کو ہیومنائز کرتے چلے جائیں. عظمیٰ ملک صاحبہ سے میری گزارش ہے, وہ کچھ کوشچن کرنا چاہ رہے تھے سے ریلیٹڈ. جی عظمیٰ صاحبہ. سفیولہ صاحب, ہم نے ایک چیز جو دیکھی جو کہ ہم چاہیں گے کہ آپ جس کے اوپر تھوڑا سا ہمیں آپ کا جو ایکسپیرینس ہے اس کی بیسس پہ اگر آپ بتائیں, کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو آپ کی انکلوژن اور آئیڈینٹی کے اراؤنڈ جو پالیٹکس ہیں اس میں بہت بڑا نمبر جو پلے کرتا ہے, ایک رول پلے کرتا ہے, وہ فگرز کرتے ہیں, اعداد و شمار کرتے ہیں, اور ہمارے ملک میں بہت زیادہ پالیٹکس ان کے اوپر ہوتی ہے. ہم نے ابھی پچھلے سینسس میں دیکھا, ابھی تک اس کے اوپر مسائل جو ہیں وہ موجود ہیں. ابھی تک ہم ایسٹیمیٹس کے اوپر جو ہیں وہ اپنی منصوبہ بندی جو ہے وہ موسٹلی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ایک پرٹیکولر ایریا ہے, جیسے پرسنس ود ڈسیبلٹیز پہ ایسٹیمیٹس ہیں, ریئل نمبرز ہمارے پاس نہیں ہیں. ٹرانسجینڈرز کے اوپر ہم نے دیکھا کہ 10,000 کا ایک رف راؤنڈ فگر جو تھا وہ سینسس میں دے دیا گیا. تو جب ہم ان کی ریپرزنٹیشن کی بات کرتے ہیں تو ہاؤ امپورٹنٹ ڈو یو تھنک دس ایسپیکٹ آف گورننس از, اور کتنی اس میں پالیٹکس ہوتی ہے, جس کی ریزنس ہمیں پتہ ہیں کہ اس کے ساتھ آپ کا پلاننگ اینڈ ڈویژن میں آپ کی فائنینشیل ریسورسز جڑے ہوئے ہیں. تو یہ والا جو ایسپیکٹ ہے ایز سول سوسائٹی, what are your thoughts on it and how do we need to process and overcome this aspect? شکریہ عظمیٰ صاحبہ, آپ نے بالکل بجا کہا کہ اسٹیٹسٹکس بلڈنگ بلاک ہیں آپ کی پلاننگ کا. اب جو کلونیل انسٹرومنٹ ہم یوز کرتے ہیں پاکستان میں وہ تو ہے سینسز, اور اس کی پیریوڈیسٹی جو وہ آفٹر ایوری ڈیکیڈ, وہ کوئی کانسٹیٹیوشن میں نہیں لکھی ہوئی, ایک ٹریڈیشن کے طور پہ ہے کہ ہم نے ریئلائز کیا کہ جو پاپولیشن ہے, ڈیموگرافکس ہیں, وہ 10 سالوں بعد سگنیفیکنٹلی چینج ہو جاتے ہیں. لیکن آپ دیکھ لیں کہ 17 سال کے بعد ہم نے سینسس کروایا, 2017 میں اس کا کام مکمل ہوا, آج 3 سال ہو گئے, بلکہ چوتھا سال شروع ہونے کو ہے. ہم نے اس پہ 21 ارب روپے خرچ کیے, سیکیورٹی پہ جو لوگ انومریٹ کر رہے تھے ان کو پے کرنے پہ, اور باقی لاجسٹکس پہ. اتنا پیسہ خرچ کر کے اتنے بڑے نیشن وائڈ, اور ٹرسٹ کا ایلیمنٹ ڈیفیسٹ تھا تو ملٹری نے بھی اس میں ساتھ نبھایا, وہ بھی موجود تھے. لیکن عملاً پڑے پڑے شیلف میں ہی وہ سٹیٹس بوسیدہ ہو گئے. اس نے چند بڑے سٹیٹس تو بتائے کہ مختلف صوبوں میں پاپولیشن کتنی ہے, کس رفتار سے بڑھ رہی ہے. اسلام آباد میں پورے ملک میں سب سے زیادہ برق رفتاری سے بڑھ رہی ہے. لیکن اس میں پولیٹیکل کیوس آ گیا, اور ہم اتنے کنفلکٹ ریزولوشن کے ماہر ہیں کہ ابھی بھی کورٹ نے جب لوکل گورنمنٹ کی بات کی تو سارے صوبے چھپ رہے تھے کہ سینسس کے نتائج نہیں آئے, تو اس لیے ہم جناب ڈی لیمیٹیشن نہیں کر سکتے. تو اب دیکھیں, کورٹ کو جوڈیشلائزیشن آف پالیٹکس کوئی اچھی چیز نہیں ہے, یہ تو ایگزیکٹو کو خود کرنا چاہیے, اور ہم ٹیکس پیئرز کو آواز اٹھانی چاہیے. یہ 21 ارب روپے کم اماؤنٹ نہیں ہوتی جو ہم نے اس پہ خرچ کی. اور جو کنفیوژنز ہیں اب ان کا کیا کیا جائے. مثلا میں آج صبح پڑھ رہا تھا
کہ यूके में हर 10 साल बाद सेंसस होता है। इस बार कोविड की वजह से वहां लॉकडाउन है, तो वो ऑनलाइन सेंसस कर रहे हैं। हम ऑनलाइन वोटिंग की बात करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन क्योंकि उन्हें इतना डेवलप्ड कंट्री और इतनी कम आबादी वाला मुल्क भी कॉन्फिडेंट नहीं है कि सारे लोग ऑनलाइन करेंगे। उन्होंने उसकी फिजिकल विंडो भी रखी है कि कोई अगर मंगवा के परफॉर्मा उसे फिल करना चाहे। तो ये तो प्लानिंग के लिए बहुत जरूरी है, और ये कोई आज की बात नहीं है, ये बड़े अरसे से चली आ रही है। अच्छा, फिर हमारे पास एक सिविल रजिस्ट्री भी है नादरा की सूरत में, जिससे हम गरीब भी पहचान लेते हैं सब कुछ। अगर पर्सन विद स्पेशल नीड्स हैं, ट्रांसजेंडर्स हैं, अब तो उनको भी शनाख्ती कार्ड मिल जाता है। तो लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये आता है सेंसस और सिविल रजिस्ट्री में कि मेरा शनाख्ती कार्ड झंग का हो सकता है, लेकिन मैं रहता इस्लामाबाद में हूँ। सेंसस आपको जहां पे आप पाए जाते हैं वहां काउंट करता है, और हमने अनफॉर्चुनेटली पिछले सेंसस में ये नुकसान किया कि हमने उनको वोटर लिस्टों की तरह आबाई गांव में भेज दिया। तो अब मुमकिन है मानसेरा का मजदूर काम तो कराची में कर रहा है, लेकिन उसकी गिनती उधर हुई। उसने हमारे उस पूरे कॉन्सेप्ट को परेशान किया हमें। और आपको बताऊं कि कौम इतनी ज़हीन हो चुकी है कि जो सेंसस फॉर्म है उसमें ट्रांसजेंडर का इंक्लूजन, कई रिलीजियस माइनॉरिटीज का इंक्लूजन, कई फ्रेंच लैंग्वेजेस का इंक्लूजन, ये कोर्ट्स के फैसलों के नतीजे में आया। मैं दाद देता हूं अपनी ब्रोकन सिविल सर्विसेज को कि हमसे 21वीं सदी के मुताबिक एक सेंसस फॉर्म नहीं बन पाया। और अब होना तो ये चाहिए था, वो नताइज आते, उसकी बुनियाद पे प्लानिंग होती। प्लानिंग नहीं, सिर्फ आपकी पॉलिटिकल वेल्थ उसी की बुनियाद पे डिस्ट्रीब्यूट होती है। आपका आज भी नेशनल फाइनेंस कमीशन में सबसे बड़ा जो डिनोमिनेटर है रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन का, वो आज भी 82% पॉपुलेशन है। माजी में ये 100% पॉपुलेशन होता था। तो इसी तरह जॉब्स के हवाले से, इसी तरह अर्बन प्लानिंग, रूरल फैसिलिटीज, एज के हवाले से फैसिलिटीज। अब ये तो नहीं है कि हम बुजुर्गों की आबादियों और नौजवानों के लिए हम वहां पे स्पोर्ट्स स्टेडियम बना रहे हो, या नौजवानों की आबादियों और वहां पे ओल्ड एज होम्स बना रहे हो। वो तो वैसे हम बनाते नहीं है, केयर का हमारा निज़ाम बहुत बुरा है। तो आई एग्री के स्टैट्स आर वाइटल, और उसी की बुनियाद पे अगर इन्फॉर्म्ड, हालांकि कहते ये हैं कि एविडेंस बेस्ड पॉलिसी आर्टिकुलेशन होनी चाहिए, डेटा सेट्स होने चाहिए, एल्गोरिदम्स होने चाहिए, लेकिन जो प्रैक्टिकली हमारा सिचुएशन है उसमें हम खासे नाकाम हुए, जो कि कौम के लिए अच्छा शगुन नहीं है। हमें पता ही नहीं है कि हमारे शहर किस तरह बेहंगम अंदाज में बढ़ चुके हैं, हमारी आबादी के चैलेंजेस क्या हैं, ज़रूरतें क्या हैं। तो आई एग्री, इसके ऊपर एक सिविल सोसाइटी की भी आवाज़ आनी चाहिए, और सियासत में भी इत्तफाक राय। मसलन हमें नहीं पता, अगर पॉलिटिकल वेल्थ के हिसाब से देखें तो हमें तो पता चलता है 1985 से ऑनवर्ड माइनॉरिटीज की, जो अदर फेथ के शहरी हैं, उनकी आबादी बढ़ी ही नहीं है, क्योंकि उनकी 10 सीटें 1985 में थी, आज 20,021 में भी 10 हैं। तो और बहुत सारे चैलेंजेस हैं जिनकी तरफ मैं इशारा कर सकता हूँ। सूनर द बेटर। हमें इन चैलेंजेस को एज ए नॉर्मल नेशन, ये एक्सेप्शन नहीं होनी चाहिए कि हम उस पर फिर नारे लगा रहे हैं, देखें हमने सेंसस करवा दिया। भाई ये नॉर्मल रूटीन के काम हैं जो अपने वक्त पे लाजमन होने चाहिए, और उसकी बुनियाद पे आप सोसाइटी को इंक्लूसिव बना सकते हैं, जस्टिस डिलीवर कर सकते हैं। जी, मैं रुमाना बशीर साहिबा की तरफ आना चाहूंगा। रुमाना साहब, आप हमें सुन रहे हैं? जी, हेलो। रुमाना बशीर साहिबा ऑनलाइन है? जी बिल्कुल, आप मुझे अच्छा, इस सुन तरह, रहे हैं? जी जी, आपकी आवाज आ रही है। रुमाना बशीर साहिबा, कल एक कुछ इस तरह का मैंने सोशल मीडिया पे देखा कि एक एमपीए हैं पंजाब से, शायद शनीला रुथ नाम है उनका, और उन्होंने कोई स्टेटमेंट दिया कि पाकिस्तान में जो माइनॉरिटीज हैं दे आर वेरी कंफर्टेबल एंड उनको सारे राइट्स मिल रहे हैं और बहुत सुकून वाली सिचुएशन है उनके साथ।
تو میں سوشل میڈیا پہ ہی ان کا ریئیکشن دیکھ رہا تھا کہ بہت ہی ایک سمجھ لیں کہ وائلنٹ ریئیکشن آیا، نہ صرف مطلب ظاہر کرسچن کمیونٹی سے ہیں بلکہ ہر سائڈ سے ان کے اوپر اس طرح کا ایک آرگومنٹ، کاؤنٹر آرگومنٹ زیادہ آیا. تو آپ سے ایک کوشچن تو یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ایگزسٹنگ جو ریالٹیز ہیں وہ ہیں اس طرح کی کہ ان سے مطمئن ہوا جا سکے؟ اور پھر جو ہمارا جو ٹاپک ہے کہ بیونڈ انکلوژن اینڈ دا پالیٹکس آف آئیڈینٹی، کیا ہم جو مائنورٹیز ہیں ان کے رائٹس کو ایکنالج کر کے اور کوئی لیجسلیشن پروسیس میں لے جا کے یا کوئی کوٹا رکھ کے ہم ان کے حالات میں کوئی بہتری کر پائے ہیں یا نہیں کر پائے؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. میں شنیلا کے اسٹیٹمنٹ سے شروع کرتی ہوں اور پھر اپنے ٹاپک کی طرف ہم چلے جائیں گے. شنیلا صاحبہ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ صرف شنیلا کی نہیں ہے بلکہ ہر دور میں جتنے بھی اقلیتی ممبران رہے ہیں پالیٹکس میں، وہ خاص طور پہ جب رولنگ پارٹی میں ہوتے ہیں تو سب کی اسٹیٹمنٹ یہی آتی ہے. کیوں آتی ہے؟ کیونکہ یہ بڑی پرانی بحث ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کے سروائیول کا مسئلہ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ الیکٹڈ نہیں ہیں، وہ سلیکٹڈ ہیں. ان کے پیچھے ووٹس نہیں ہیں، ان کے پیچھے ان کی پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں. اور پولیٹیکل پارٹیز کے اندر سروائیول ان کا اسی بات پر ہوتا ہے کیونکہ وہ شیلڈ بنے رہتے ہیں اپنی پارٹی کے لیے ٹوورڈز مائنورٹی ایشوز. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا سوسائٹی میں جب بھی کوئی ایشو بھی آتا ہے، کوئی بہت ہائی لائٹ ہو جاتا ہے، تو ان کو شیلڈ کے طور پر بھیجا جاتا ہے پارٹی کی طرف سے کہ آپ جا کے اپنے لوگوں کے ساتھ ڈائیلاگ کریں. جبکہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ میجورٹی کو ڈائیلاگ کرنا چاہیے کمیونٹی کے ساتھ جا کے، اور ان کو احساس دلانا چاہیے کہ ہم آپ کے بھی نمائندے ہیں کیونکہ آپ نے ووٹ ہمیں دیے ہیں، ان ریپریزنٹیٹیوز کو نہیں دیے ہیں جو سو کالڈ کہا جاتا ہے کہ کمیونٹیز کو ریپریزنٹ کر. اس لیے میں کہتی ہوں، ہمیشہ ان کے سامنے بھی کہتی ہوں کہ مائنورٹی کے لوگ جو پالیٹکس میں ہیں ان سے شکوہ اتنا زیادہ اس لیے نہیں بنتا کہ ان کے پاس پاورز نہیں ہیں. وہ ایک پارٹی کی ریپرزنٹیشن ہے، کمیونٹی کی نہیں ہے. تو میں شنیلا کی سٹیٹمنٹ کو اس طرح سے دیکھتی ہوں، اور جو ان پہ ریئیکشن آیا ہے میرا بھی وہی ریئیکشن ہے. دوسری طرف جاتے ہیں کہ ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے، ظفر اللہ خان صاحب نے ہمیشہ کی طرح بہت ہی زبردست گفتگو ان کی اور بڑے پہلو، بڑی جہتیں انہوں نے کھولی ہیں. تو ہم کانسٹیٹیوشن میں اکنالجمنٹ ہماری ہے، ہم ایگزسٹ کرتے ہیں، ڈائیورس کمیونٹیز ہیں ہم، یہ سب ہم مانتے ہیں. لیکن گڑبڑ اس وقت ہو جاتی ہے جب ہم پریکٹیکلی نہیں دیکھتے کہ انکلوسیونیس ہمارے ایون ہمارے بولنے میں بھی، میں پریکٹیکلٹی کی طرف کیا جاؤں، میں ہمارے بولنے میں بھی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، آپ ان کے سپیچ کرنے کا انداز، ان کے بولنے کا انداز دیکھ لیں، وہ چاہے ہمارے پی ایم صاحب ہوں یا اس سے نیچے جو لیڈرشپ ہے، وہ اس طرح بات ہی نہیں کر پاتے کہ اور کمیونٹیز اور آئیڈینٹیٹیز جو ہیں وہ بھی ایز پاکستانی ہم کیری کرتے ہیں. تو اس وقت بلکہ پیچھے ایک سپیچ میں ایسا ہوا تھا، انہوں نے بار بار میجورٹی کمیونٹی کو مخاطب کیا. تو سوشل میڈیا پہ ایک ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، ان کی سٹیٹمنٹ تھی، انہوں نے کہا کہ مائنورٹیز کو پھر اپنا ایک اور پی ایم دیکھنا پڑے گا. تو کہنا یہ ان کا بھی مطلب ایک اچھے انداز سے انہوں نے یہ میسج کنوے کرنا چاہا کہ آپ جب مخاطب کرتے ہیں پوری قوم کو، تو پوری قوم میں جو ڈائیورسٹی ہے اس کو رسپیکٹ کریں، اس کو ایکسیپٹ کریں اور اس کو اکنالج کریں اپنی بات میں. نمبر ایک. دوسرا، یہ سینسس کی بات میں ضرور کرنا چاہوں گی. جب سینسس 19 سال کے بعد کنڈکٹ ہو رہے تھے تو میرا بھی سامنا ہوا ایک پینل پہ، وہ خاتون جو مجھے ان کی پوزیشن یاد نہیں ہے لیکن وہ ڈائریکٹر لیول کی پوزیشن تھی، انہوں نے یہ ڈیٹا جو ہے اس کو وہ کمپائل کرنے کے لیے ان کی ذمہ داریاں تھیں. تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا یہ جو آپ نے فارم بنا ڈالا ہے اور اس کے اندر یہ جو بڑی تعداد والی ذرا کمیونٹیز ہیں جیسے کرسچنز اور ہندوز، ان کو تو آپ نے الگ سے لکھ لیا، باقیوں کو آپ نے مرج کر کے آپ نے ادرس کر کے تو مائنورٹیز باقی جو ہیں ان کو ادرس میں ڈال دیا ہے. تو جب یہ رزلٹ آئیں گے تو ان کی تعداد کا تعین کیسے کریں گے؟ اور ان کے لیے جب آپ اوور آل پلاننگ کر رہے ہوں گے تو
کون کتنی تعداد میں یہاں موجود ہے اور کس کو کہاں کتنا آپ نے جو ہے وہ انکلوسیو سوسائٹی بناتے ہوئے حصہ دینا ہے، تو آپ کیسے فیصلہ کریں گے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، یہ جو چھوٹی چھوٹی تعداد والے ہیں ان کو ہم نے ادرس میں گن لیا ہے اور ان کو پھر ہم اسی طرح ان کے ایشوز کو ایڈریس کریں گے۔ کہنا یہ ہے کہ اتنے سالوں کے بعد بھی پرائیورٹی پہ یہ تھا ہی نہیں کہ انکلوسیونیس کو ہم کیسے انشور کریں، کیونکہ اس کے ساتھ وہ ساری باتیں ہو گئی، میں ان کو دہرانا نہیں چاہتی، میں اور بات کر لیتی ہوں اس ٹائم کو یوز کرتے ہوئے، کہ وہ ساری ایڈوانٹیجز جڑے ہوئے تھے جو تعداد کی ریشو کے مطابق دیے جا سکتے تھے، تو وہ گم ہو گئے ہیں۔ اور ظفر اللہ خان صاحب نے جیسے کہا کہ 80s میں 10 سیٹیں اور آج بھی 10 سیٹیں ہیں، تو اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو بہت سالوں سے ادھر ہی کھڑی ہیں، ان کو بڑھانا اس لیے ضروری نہیں سمجھا گیا کہ دیکھ لیں 19 سال کے بعد جب سینسز آئے ہیں تو اقلیتوں کی جو پرسنٹیج ہے اس میں کوئی بڑا فرق نظر نہیں آ رہا۔ تو میں تو یہ یہاں تک بھی کہتی ہوں کہ یہ جو پاکستان کی جو باقی کمیونٹیز ہیں میجورٹی کے علاوہ، انہوں نے آبادی کو کنٹرول کرنے کا اچھا میتھڈ کوئی اپنا رکھا ہے۔ مطلب یہ بہت ہی ایک ایسی عجیب بات ہے کہ جس کو عقل نہیں مانتی ہے۔ دوسرا مجھے یہ بھی کہنا ہے کہ یہ کوٹاز جو ہیں، کوٹاز کو میں فیور کرتی ہوں فار دا ٹائم بینگ، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ تا عمر نہیں ہوتے ہیں، ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتے ہیں، ان کو ایک ٹائم کے ساتھ استعمال کر کے پھر چھوڑنا ہوتا ہے، اور ان کا مقصد ہی صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ جو پیچھے رہ گئے ان کو انکلوڈ کر لیا جائے، ان کو اپ لفٹ کر لیا جائے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جو پالیسیز دی گئی ہیں ایون ان پر بھی 100% امپلیمنٹیشن نہیں ہو پا رہا۔ جو انکلوسیو سوسائٹی کا خواب اس ونڈو سے پورا کرنے کی کوشش ہے اس پر بھی ہم پورا نہیں اتر پا رہے، کیونکہ میں ملتی رہتی ہوں مختلف لوگوں سے، ڈپارٹمنٹ سے۔ 5% جاب کوٹا کی امپلیمنٹیشن پہ ابھی بھی سوال ہیں کہ کیا وہ صرف سویپرز لیول کے لیے ہے یا اور گریڈز میں بھی لوگوں کو لینا ہے۔ پبلک سروس کمیشن والوں سے ملاقات سے پتہ چلا ہے کہ 80% سیٹس جو ہیں وہ ویکنٹ پڑی ہیں، کیونکہ کوشش تو یہی تھی جابز میں لوگ مل کر آئیں گے تو انکلوسیو سوسائٹی کا ایک خواب جو ہے وہ نظر آئے گا۔ 2% ایجوکیشن کوٹا بھی پنجاب میں پاس ہوا ہے، ہماری اپنی بڑی کوششوں کے بعد 5 سال کی سٹرگل ہے یہ۔ ابھی بھی بہت ساری یونیورسٹیز پنجاب میں جو ہیں ان کو ہم نے وزٹ کیا ہے، بہت ساری یونیورسٹیز نے اس کو اپلائی کرنے سے ابھی بھی وہ رکے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ، حالانکہ اس کو جوڑا گیا تھا ہم نے 5% جاب کوٹا، ہم نے کہا کہ انکلوسیو سوسائٹی بنانے کے لیے ہمیں پیچھے ڈیمانڈ تو ہے، سپلائی نہیں ہے، پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، تو لہٰذا ہائر ایجوکیشن میں جب وہ آئیں گے تو ایجوکیشن میں بھی انکلوسیونیس ہوگی، وہاں سے سپلائی ہوگی اور اچھے عہدوں پر لوگ جو ہیں وہ مختلف کمیونٹیز کے لوگ آئیں گے، تو آٹومیٹکلی ایک پلورلسٹک سوسائٹی جو ہے وہ پروان چڑھتی نظر آتی ہے۔ تو اسی طرح ایون خواتین کا ایشو ہے، خواتین کے لیے بھی جب ڈپارٹمنٹس میں ہم جاتے ہیں تو خواتین کی تعداد اب بھی بہت کم ہے۔ تو مائنورٹیز اور خواتین اور پرسنس ود ڈسیبلٹیز، ان کا ابھی بھی یہی ایشو ہے، ٹرانسجینڈرز کا بھی یہی ایشو ہے، ابھی سوسائٹی نے اپنا آپ کھولا نہیں ہے، دل نہیں کھولا۔ پالیسیز تھوڑی بہت سٹیپس ہم نے لیے ہیں، اس کی امپلیمنٹیشن کے ایشوز باقی ہیں۔ ہم کانسٹیٹیوشنلی ہم ایگزسٹ کرتے ہیں، اکنالج کرتے ہیں، لیکن جو ڈیو شیئر ہے کمیونٹیز کا ڈائیورسٹی کے ساتھ وہ نہیں ہے ممکن ابھی ہو سکا، اور بار لگی ہوئی ہے۔ یہ جو جتنی میں نے کمیونٹیز گنوائی ہیں نا، وہ چاہے ریلیجیس کمیونٹیز ہیں، چاہے پرسن ود ڈسیبلٹیز ہے، چاہے ویمن ہے، ان کے حوالے سے ابھی بھی انویزیبل بار جو ہے وہ لگی ہوئی ہے، اور اس بار کو توڑتے توڑتے ہم آگے بڑھتے رہتے ہیں، لیکن ابھی بھی اس میں یہ نہیں کہہ سکتی کوئی تسلی بخش پوائنٹ پہ ہم کھڑے ہیں، ہم کہیں جی ڈائیورسٹی نظر آتی ہے۔ ڈائیورسٹی کی طرف چلتے رہنے کی بھی بڑی ضرورت ہے۔ پالیٹکس میں بھی جو ویمن کا انکلوژن ہے، نان مسلم ویمن کا انکلوژن ہے، اس کے لیے ہمیشہ میں نے بات کی ہے کہ ان کے لیے بھی ہمیں خاص سٹیپ لینے کی ضرورت ہے، اسپیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جیسے ہم نے ویمن کی پارٹیسپیشن کو انشور کیا ہے ویمن ریزرو سیٹس کے ساتھ، تو نان مسلم ویمن کے لیے بھی شاید ہمیں ایک اور افرمیٹیو ایکشن لینے کی ضرورت ہے کہ
کہ ریزرو سیٹس ہوں تو تاکہ ان کی پارٹیسپیشن جو ہے وہ 100% انشور ہو جائے کہ اس پہ وہی آئیں گی. تو یہ بھی ایک پارٹ ہے جو ہمیں یہاں بہت بڑا گیپ نظر آ رہا ہے. اور باقی جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں، میں ہمیشہ کہتی ہوں ہمارے پاس بہت سارے آرٹیکلز ہیں جو ہماری بڑی اچھی نمائندگی سب کی کرتے ہیں، ڈائیورسٹی کو انشور کرتے ہیں، لیکن ان پر عمل درآمد کر لیے ابھی ہمیں شاید کلیکٹیو ایفرٹ کی ضرورت ہے. اور کلیکٹیو ایفرٹ اس لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں، آپ نے بہت شروع میں کہا میرے نام کے ساتھ جب بھی مائنورٹی رائٹس ایکٹیوسٹ لکھا جاتا ہے تو مجھے اچھا نہیں لگتا ہے، کیونکہ یہ مجھے ایکسکلوڈ کرتا ہے. میں پوری سوسائٹی کی بات کرتی ہوں ہمیشہ، اور میں رہنا چاہتی ہوں مین اسٹریم میں. مین اسٹریم سے باہر کچھ نہیں ہے. تو مین اسٹریم کی تو ہم سارے بات کر رہے ہیں کہ انکلوسیونیس آئے گی، ہم سب مین اسٹریم ہوں گے. میرا خیال ہے فردر کوئی کویسچن ہوگا تو میں دوبارہ آ جاؤں گی. ہم اب ذوالقرنین اصغر صاحب کی طرف جانا چاہیں گے. ذوالقرنین اصغر صاحب نے حالیہ کچھ سالوں میں خاص طور پہ پرسنز لیونگ ود ڈسیبلٹی کے حوالے سے اور ان کی پولیٹیکل پارٹیسپیشن کے حوالے سے، اور ایک ان کا جو کام مجھے بہت پسند ہے اور مجھے بہت میں اسے انسپائر ہوں، وہ یہ کہ جو پارٹیز کے جو مینیفیسٹو ہیں ان کا انہوں نے ایک انالیسس کیا کہ کیا وہ انشور کرتے ہیں پرسنل لیونگ ڈسیبلٹی کے رائٹس کو. اور ایک بل بھی ذوالقرنین اصغر نے پرسنل لیونگ ود ڈسیبلٹی کے حوالے سے ان کی جو آرگنائزیشن ہے وٹوار مینٹل ہیلتھ ایسوسیشن کے پلیٹ فارم سے انہوں نے موو کیا. تو ان سے بھی کوشچن یہ ہے کہ ایک تو جو ایگزسٹنگ اسٹیٹس ہے پرسنل لیونگ ود ڈسیبلٹی کا، اور جو ہمارا ٹاپک ہے کہ ہم صرف آئیڈینٹی کو پالیسی میکنگ میں شامل کر کے کیا ہم نے کچھ اچیو کیا ہے، یا ہم آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آئندہ جو آنے والا ٹائم ہے اس میں کچھ ہمارا اس طرح کا پلان ہے یا کچھ اس طرح کے سالڈ سٹیپس ہیں کہ سوسائٹی کو انکلوسیو بنائیں اور اس میں پارٹیسپیٹری جو اپروچ ہو وہ پرسن لیونگ ود ڈسیبلٹی کے حوالے سے وہ ہم اس کو اپلائی کر سکیں. جی ذوالقرنین اصغر صاحب. السلام علیکم تمام ممبران کو، اور ظفر اللہ صاحب، رومانہ بشیر صاحبہ، عظمیٰ ملک صاحبہ اور ڈاکٹر صاحب، تھینک یو فار ہیونگ می ان دا پروگرام. سب سے پہلے تو آپ نے بہت اہم سوال کیا، پالیٹکس بیان آئیڈینٹی اینڈ انکلوژن. یس، اب بیان جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں تھوڑا سا اس کو ظفر اللہ صاحب کے بولنے کے بعد تو سورج کو چراغ دکھانے کے برابر ہے، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں بیان انکلوژن اور آئیڈینٹی، دیٹ مینس کہ ہم اس سوشل فیبرک کی بات کرتے ہیں جو کہ ہزاروں سال سے فیبریکیٹ ہوتا رہا اور مختلف طرح سے اس کے اندر چیزیں انڈیوس کی جاتی رہی، جس کے نتیجے میں ہم معاشرے کو جب دیکھتے ہیں تو معاشرہ جمود کا شکار ہوا ہمیں نظر آتا ہے. جب ہم پولیٹیکل انکلوژن کرتے ہیں تو انکلوژن بیانڈ آئیڈینٹی جو ہے اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کو ہمیں دو اینگل سے دیکھنا پڑتا ہے. پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ انکلوژن ہمارے ہاں جب ہم دیکھتے ہیں تو انکلوژن کے لیے ضروری ہے اکنامک انکلوژن اور پولیٹیکل انکلوژن، اور پھر اس کے علاوہ سوشل اور کلچرل انکلوژن. ہم ان تین پیراڈائم کے اندر اس کو دیکھتے ہیں. جب ہم پرسن لیونگ ود ڈسیبلٹیز کا دیکھتے ہیں تو پاکستان کے حوالے سے تھوڑا سا میں آپ کو پیچھے لے کے جانا چاہوں گا. پہلا جو انکلوژن کے لیے میئر لیا گیا تھا 1974 میں، ایک ایگزیکٹو آرڈر آیا تھا. اس وقت کے پرائم منسٹر نے جو ہے وہ آرڈر کیا تھا کہ فیئر میں، ایئر فیئر اور ریلوے کے اندر جو ہے وہ کسی طرح سے جو ہے وہ یہ ریلیکسیشن دی جائے، اور جو پوسٹ ہے، جو لیٹرز ہیں، اس کو فری کیا جائے. اور یہ ریلیکسیشن خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بھی تھی، اور اسٹوڈنٹس لیونگ ود ڈسیبلٹیز. پھر ہم جب دیکھتے ہیں کہ 81 کے آرڈیننس کو، ہم نے دیکھا کہ آرڈیننس آیا، لیکن وہ 1% جاب امپلائمنٹ اور ریہیبلیٹیشن آرڈیننس جو ہے وہ آج تک زندگی میں کبھی وہ 1% پورا نہیں ہو سکا. پھر میں اس کو سینسس پہ بھی لے کے آتا ہوں بات کو، لیکن اس کو تھوڑا سا اس کو ہمیں اور دیکھنے کی ضرورت ہے. جب کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں تو افرمیٹیو ایکشن لینے کی ضرورت ہوتی ہے. ایکویٹی کے بغیر ایکویلٹی ہم اچیو نہیں کر سکتے. کانسٹیٹیوشن پالیسی آرٹیکل تو بات کرتا ہے، لیکن جہاں باقی
कम्युनिटीज की अफर्मेटिव उसकी बात है, वहां पे पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज की बात कॉन्स्टिट्यूशन नहीं करता। वो कुछ 7 से 8 जगहों पे जहाँ पे ह्यूमन राइट के चैप्टर के अंदर बात होती है, पॉलिसी वो आर्टिकल तो कहता है, लेकिन उसको आप कोर्ट में नहीं लेके जा सकते, उस पर चैलेंज नहीं कर सकते। दैट मीन कि वहां पे थोड़ा सा साइलेंस है, विद ड्यू रिस्पेक्ट, बिकॉज दैट इज द सुप्रीम डॉक्यूमेंट, बट वहां पे हमें देखने की जरूरत है। पॉलिटिकल इंक्लूजन जब मैंने बात की, वो इसलिए कि जो हकूक या शनाख्त की जद्दोजहद होती है, वो अपोलोजेटिक होके नहीं होती। और अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ये बड़ा अलमिया है कि हम अलम उठाने का जो बात करते हैं या बगावत की बात करते हैं, हम लोग शायद बगावत को बुरा समझते हैं बहैसियत माशरा, और ये ऐसा नहीं है। जब तक आप सेट नॉर्म्स को चैलेंज नहीं करते, चीजें आपकी नहीं हो पाती, क्वेश्चन नहीं करते। और ये क्वेश्चन ना करने का रुझान हमारी सोसाइटी के अंदर बचपन से बच्चों के अंदर इंड्यूस किया जाता है। और जब हम एजुकेशन की बात करते हैं तो चिल्ड्रन लिविंग विद डिसेबिलिटीज के लिए, इसलिए भी पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज के लिए इसलिए भी ये जरूरी है कि इंक्लूजन से आगे की चीजों का बात करना, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, कल्चरल और सोशल पार्टिसिपेशन और इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन इसलिए भी जरूरी है कि वो बच्चा जो किसी डिसेबिलिटी के साथ पैदा होता है, उसको घर में ही सबसे पहले जो है वो ब्लेम का सामान समझा जाता है, माँ बाप के यहाँ। क्योंकि हम अक्सर बहैसियत माशरा, ये फैक्ट है, हमें ये देखने की जरूरत है, हम दुनिया की हर चीज को मजहब के साथ नथी करते हैं, और उसका नतीजा ये होता है मेजॉरिटेरियन रिलीजन या बहुत सारे रिलीजन जो उस वक्त की थियोलॉजिकल बुक्स हैं, वो वहां पे उसको और तरह से देखती थी, उस कॉन्टेक्स्ट में देखती थी। साइंटिफिक थिंकिंग के लिए जरूरी है कि हमें उस चीज को वहां से, उस फ्रेमवर्क से हटा के देखने की जरूरत है। अच्छा, जब हम ये देखते हैं वो इसलिए कि जब तक माँ बाप को ये नहीं बताया जाएगा कि बाकी बच्चों की तरह ये बच्चा भी आपका या ये बच्ची भी आपकी ये है, लेकिन इसकी जो है नीड्स डिफरेंट है। वो नीड्स डिफरेंट इस तरह से वो रियलाइज करेंगे जब आपके यहाँ सोशल सिस्टम, सोशल स्ट्रक्चर, यानी कि वो बच्चा जब कोई डिसेबिलिटी के साथ पैदा होता है, तो वो आपको जो है वो बेहतर जो है वो उसको उसको माँ बाप को ये हो कि जो बहुत सारी चीजें हैं उसकी जो असिस्टेंस है उसको मिलेगी, वहां पे आपको जो है वो चैलेंज नजर आता है। फिर थोड़ा सा मैं आपको डाटा पे लेके चलता हूँ। 1981 का सेंसस उठा के देखें, 4.7% है पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज की तादाद। 1998 का सेंसस उठा के देखें, 2.54 है। अच्छा, अब 2017 का उठा के सेंसस देखिए तो 0.48% है। तो ये वो माइंडसेट रिफ्लेक्ट करता है जिसको हमें देखने की जरूरत है। और इस सेंसस में हमारे यहाँ डाटा क्यों सही नहीं आता, ये भी देखने की जरूरत है कि हम वो क्वेश्चन फ्रेम करना नहीं जानते, या हमारी विल नहीं होती कि इंक्लूड किया जाए, इंक्लूसिव चीजों को किया जाए। जब हम देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल या लेजिस्लेटिव मेजर्स के अंदर हमें चीजें नजर आती हैं, लेकिन हमें वो ब्यूरोक्रेटिक माइंडसेट जिसको चेंज करने की जरूरत है, वो अभी भी हमारे यहाँ बहुत सारे लोग आप इत्तेफाक करेंगे कि वो हम प्री कॉलोनियल जो है इरा के अंदर रहते हैं। जो अंग्रेज आपका सीएसपी ऑफिसर का दिमाग बना के गया था, आपने आज तक वो सिलेबस नहीं चेंज किया। दैट मीन कि वो साहब बहादुर वाली सोच लेके चलते हैं, वो आम और खास का फर्क रखते हैं। वो फर्क जब तक ब्यूरोक्रेटिक सेटअप के अंदर से आप नहीं निकालेंगे, तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। अच्छा, फिर आगे, क्योंकि उसके लिए हमें पब्लिक सर्विस कमीशन का या बहुत सारे सिलेबस पे भी काम करने की जरूरत है, और करिकुलम के अंदर। अच्छा, डाटा जब आपके पास सही नहीं होता तो आप लोगों को गिनती नहीं सही करेंगे, तो फिर उनके लिए प्लान भी नहीं कर सकेंगे। जफरुल्लाह साहब ने बहुत तफसील से बात की, मैं उस पर नहीं जाऊंगा, लेकिन जब आप लोग के पास डाटा नहीं होगा तो आप उनकी नीड्स को नहीं समझ सकेंगे। और अनफॉर्चुनेटली आप ये देखिए कि पाकिस्तान बैतुल माल 2009-2008 में 50,000 स्पेशल फ्रेंड्स के लिए जो है वो एनुअल था। मौजूदा मेयर्स
یہ جو ہم دیکھتے ہیں تو اس کو ہم تھوڑا سا، میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ ضروری ہے سمجھنا ہمیں، کہ ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ 50,000 اسپیشل فرینڈز والا کم کر کے تو 24,000 سال پہ جو وہ بھی ثواب کی خاطر شیئر کریں. اب خود یہ مائنڈ سیٹ جب ہوگا تو آپ خود دیکھ لیجئے کہ ہم کیسے انکلوژن کی بات کر سکتے ہیں. اچھا، پھر اس کو پھر آگے تھوڑا سا، اور اس کو تھوڑا سا میں بیان کرنے کے لیے، اسپیشل کارز یا آپ اسسٹیو ڈیوائسز امپورٹ کرا سکتے تھے. ٹھیک ہے، وہ 74 والا ڈاکومنٹ بھی کہتا تھا. پھر ریہیبلیٹیشن امپلائمنٹ ریہیبلیٹیشن آرڈیننس اتنی ڈیٹیل میں بات نہیں کرتا، لیکن وہ ہنٹ وہ بھی دیتا ہے. پھر 2009 کا ایگزیکٹو آرڈر بھی ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ اب مسئلہ یہ ہوا کہ آپ وہیکل امپورٹ کرائیں، لیکن آپ کی 12 لاکھ منیمم انکم ہونی چاہیے. 2 لاکھ روپے آپ نے سرکار کے خزانے میں جمع کرانا ہے، پھر آپ جو ہے وہ وہیکل امپورٹ کرا سکتے ہیں. اسسٹیو ڈیوائس جو امپورٹ کرائیں گے اس کی 50% کی جو کاسٹ ہے، یعنی کہ وہ اس کی جو کاسٹ ہے اس کے لیے 8 سے 9 لاکھ روپے آپ کے پاس سالانہ انکم ہونی چاہیے، اور پھر جو ہے وہ آپ وہ امپورٹ کر سکتے ہیں. یہ جب چیزیں آپ دیکھتے ہیں اس کا ریزلٹ یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کو یہ لگتا ہے کہ چیزیں بہتری کی طرف نہیں جا رہی، ڈکے اور ڈیٹیریشن کی طرف جا رہی ہیں. ایک چیز ہوتی ہے ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، سم ٹائم جب تک ہم چیریٹی اپروچ سے نہیں نکلیں گے اور رائٹ بیس اپروچ کی طرف نہیں جائیں گے، اور یہ خاصا ہوتا ہے ہمیشہ جب دیکھتے ہیں تو ہم آئیڈینٹی کی، انکلوژن کی پالیٹکس کو آپ رائٹ بیس فریم ورک کے بغیر نہیں لے کے چل سکتے. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چیریٹی ماڈل آتا ہے کہ یہ وہاں پہ ہمیں یہ چیزیں نظر آتی ہیں، اور پھر ہمیں یہ دیکھنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اچھا، میں تھوڑی سی اگزامپل دوں گا، آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا. میں نے بات کہی تھی ایک بیوروکریٹ سے، میں نام مینشن نہیں کروں گا بیکاز میں نے کہا کہ آپ یہ جب ڈسیبلٹی کا بل آ رہا تھا اس کے حوالے سے، تو میں نے کہا جی یہ کوٹا کی یہ جو ہے ڈالیں اس میں. اور پھر اس کے علاوہ ان سے تو انہوں نے کہا جی بھائی، بیوروکریٹ نے مجھے باہر کہا، اس نے مجھے کہا کہ میں ان آفیشیلی بتا رہا ہوں، یہ کوٹا کی جو آپ بات کر رہے ہیں پھر تو بہت ساری دکانیں کھل جائیں گی، ہمیں تو خواتین کا کوٹا بھی دینا پڑے گا، مائنارٹیز کا کوٹا بھی دینا پڑے گا، باقی جتنا وہ پھر تو بہت ساری ہماری اپنی جابس کٹ ہوں گی اس سے. یہ چیز جہاں پہ لیجسلیشن ہے جن صوبوں کے اندر، وہاں پہ بھی جب ہم نے بیوروکریٹ سے بات کی کہ امپلیمنٹیشن کے کیا چیلنجز ہیں، یہ چیلنجز ہمیں نظر آتے ہیں. تو دیٹ مینس کہ یہ اسٹرگل ہے، کنٹینیو اسٹرگل ہے. اور دوسری بات ہمیں یہ بہت ضروری ہے سمجھنا کہ ہمارے ہاں ریلیجس آئیڈینٹی کے ڈفرینٹ ریلیجس آئیڈینٹی کے ساتھ لوگ ہوں، یا ہمارے پاس پرسن لیونگ ود ڈسیبلٹیز ہوں، یا ٹرانسجینڈر کمیونٹی سے لوگ ہوں، بہت دفعہ لوگ بہت اپولوجیٹک وے سے اپنے رائٹس کی بات کرتے ہیں، اسرٹ نہیں کرتے. دیٹ از دا چیلنج ایز اے سوسائٹی. ہم اسرٹ کرنے کو شاید برا سمجھتے ہیں. جب تک آپ بغاوت نہیں کریں گے، یعنی کہ اس نام کو چیلنج نہیں کریں گے، کوشچن نہیں کریں گے، تب تک وہ آپ وہ آئیڈینٹی کی چیز اس حوالے سے نہیں جا سکتے. میں چھوٹی سی ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ میں نے اب 1974 میں آپ کے ٹرانسپورٹ کے ریلیکسیشن کا یا وہ آرڈیننس، وہ لیٹر جو ہے نوٹیفیکیشن ایشو ہوا تھا، جو پہلا پاکستان میں ڈسیبلٹی کے حوالے سے اگر ہم کنکریٹ کام دیکھیں جس میں واقعی ایگزیکٹو اس میں جو ہے وہ آئی تھی چیز. آپ یہ یقین کیجیے، آپ آج بھی پشاور سے لے کر کراچی تک ٹریول کیجیے، آپ کو کوئی ریلوے اسٹیشن ایکسیسیبل نہیں ملے گا. بس سٹینڈ پہ ٹریول کیجیے. اچھا، 2008 میں جو ہے وہ اسپیشل CNIC ایشو ہوئے، اس کے بیس پہ جو ہے وہ انٹرنیشنلی جو رائٹس ہیں وہ اس کے مطابق وہ ملنے ضروری تھے. لیکن اس کے بعد یہ ہوا کہ ہم نے کہا کہ ہیلتھ کارڈ بنائیں. بھائی اٹس کوائٹ ایزی کہ آپ اس اسپیشل CNIC کی بیس پہ وہ فیسلٹیز جو ہے وہ دے سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ بھی ایک چیلنج ہے. ہم کہتے ہیں کہ 15% پاپولیشن کا کنزرویٹو ایسٹیمیٹس کے مطابق پرسن لیونگ ود ڈسیبلٹیز ہے. اور جب ہم دیکھتے ہیں نادرا کے ریکارڈ کو، جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سول جو ہے وہ آپ کا جو پولیٹیکل آپ کی جو آئیڈینٹی ہے وہ شناختی کارڈ یا پاسپورٹ سے شو ہوتی ہے،
64,000 पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज रजिस्टर्ड है नादरा के अंदर। और जो 2017 का सेंसस है वो कहता है कि 32 लाख लोग हैं डिफरेंट डिसेबिलिटीज के साथ। आप खुद ही अंदाजा कीजिए, जब इस तरह से आप डिसेबिलिटीज के साथ, आप इसको एक साइकोलॉजी में डॉक्टर साहब मुझसे बेहतर जानते हैं कि एक जो है वो आप डिफरेंट तरह की जो एंजाइटी या फोबिया जिस तरह से हम देखते हैं, तो एक जो अपने आप से अपने यानी कि अपने जैसे इंसानों से फोबिया की जब हम बात करते हैं, तो डिसेबिलिटी के साथ जब आप नत्थी करेंगे उसको कि ये खुदा के कोई तरफ से अजाब है, खुदा की तरफ से जो है वो गुनाहों की सजा है, या इस तरह की जब आप बात करेंगे तो फिर ऑब्वियसली लोगों के अंदर वो फोबिया बिल्ट हो जाता है। और वो फिर जब मैयर्स की बात आती है तो वहां पे ये नहीं आती वो बात, क्योंकि बहुत दफा लोग सवाब की खातिर कहते हैं हाँ हाँ ये कर दो, ये बड़ा अच्छा मैयर है, तो वो राइट फ्रेमवर्क के मुताबिक देखने की जरूरत होती है। और फिर इसके अलावा बाकी कोई क्वेश्चन होंगे तो उस पर भी बात करेंगे, लेकिन पॉलिटिकल इंक्लूजन, इकोनॉमिक इंक्लूजन और सोशल कल्चरल इंक्लूजन, इन दो इंक्लूजन के बगैर नहीं हो सकती। और हाँ, फिर अगर आप देखते हैं तो बहुत दफा आप जब कुछ चीजें करने जाते हैं, देखते हैं, तो ये मैंने खुद ये नोटिस किया है, ये ऑब्जर्व किया है कि फिटनेस तक के आपको पर्सन लिविंग विद विजुअल इम्पेयरमेंट को या पर्सन लिविंग विद हेयरिंग इम्पेयरमेंट को एक्सेप्ट नहीं किया जाता। इस तरह के चैलेंजेस हैं, बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस हैं जिनको देखने की जरूरत है। और जितने लोग साथ मिलकर इसके हवाले से काम करेंगे, जितने वो क्योंकि हम लोग पैकेट्स के अंदर काम करते हैं, होलिस्टिक फ्रेमवर्क के अंदर नहीं जाते। और ये जब तक पॉलिटिकल इंक्लूजन नहीं होगी तब तक ये सारे चैलेंजेस सामने नहीं आएंगे। और पॉलिटिकल इंक्लूजन मींस के पॉलिटिकल रियल पॉलिटिकल इंक्लूजन और आपकी पॉलिटिकल हेल्थ जो है वो पॉलिटिकल वेल्थ जो है सोसाइटी की, और सोसाइटी की पॉलिटिकल हेल्थ जब तक बेहतर नहीं होगी वो तब तक नहीं होगी जब तक डेमोक्रेसी जो है वो कंप्लीट नहीं हो सकती 15% लोगों को इंक्लूड किए बगैर। तो दैट मीन्स कि ये डेमोक्रेसी भी इनकम्प्लीट है। आप खुद अंदाजा कीजिए, यूके के अंदर मैं एक एग्जांपल, इंटीरियर मिनिस्ट्री सबसे सेंसिटिव डिपार्टमेंट होता है। टोनी ब्लेयर की गवर्नमेंट का इंटीरियर मिनिस्टर विजुअली इम्पेयर्ड था। इजिप्ट के अंदर एजुकेशन मिनिस्टर बहुत लंबे अरसे तक विजुअली इम्पेयर्ड रहा। जस्टिन ट्रूडो के कैबिनेट के अंदर पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज मौजूद थे। और इसी तरह से जब हम देखते हैं तो बहुत सारी और जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उनके अंदर प्रॉपर लोग शामिल होते हैं। तो ये चीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद थैंक यू, कोई क्वेश्चन है किसी का तो आप लोग पूछ सकते हैं। बहुत शुक्रिया जुल्करनैन साहब। अच्छा, मेरा ऑडियंस से ये है कि पैनलिस्ट हमारे मौजूद हैं, तो अगर कोई क्वेश्चन करना चाहे, और इसमें रिक्वेस्ट ये भी होगी कि क्वेश्चन करने से पहले अनम्यूट कर लें अपने आप को। और पैनलिस्ट जफला साहब हैं, रुमाना बशीर हैं, जुल्करनैन असगर हैं। अगर आप कोई क्वेश्चन करना चाहें तो उसके लिए अवेलेबल हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं आफाफ बात कर रही हूँ कनाडा से। मुझे ये पता करना है, ये भी आपने जिक्र किया था, ये जो डिसेबिलिटीज का काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है मेरे लिए। मैं खुद काम कर रही हूँ पाकिस्तान में काफ़ी सारे माजूर अफराद के लेके। क्या कोई ऐसा तरीकाकार है कि नादरा के अंदर बाकायदा नेक्स्ट सेंसस के लिए ऐसा बनाया जाए कॉलम जिसमें हम उसको शामिल करें माजूर अफराद को, ताकि पता लगे पाकिस्तान में डिसेबिलिटी कितनी बड़ी तादाद में है। उस तादाद को लेके हम अप्रोच कर सकते हैं कि उनके हकूक के लिए ज़्यादा क्लियरली। इसके हवाले से बहुत अहम आपका क्वेश्चन है। इसके हवाले से जो ये सेंसस हुआ था 98 में भी हमने कहा था, 2017 में भी हम लोगों ने बहुत स्ट्रगल की थी। हम लोग कह रहे थे वाशिंगटन ग्रुप ऑफ क्वेश्चनियर का शॉर्ट क्वेश्चनियर का सेट वो जो है वो क्वेश्चन इंक्लूड कर लें तो आपके पास एक्यूरेट डाटा आ जाता है। लेकिन वहां पे रिसेप्टिव नहीं था। वो कोर्ट के आर्डर के बाद ट्रांसजेंडर के अंदर जो है वो डिसेबिलिटी को इंक्लूड किया गया, जिसके नतीजे में जो है वो ये हमारे पास नंबर आया। फिर इन्होंने कहा था कि सैंपल सर्वे करेंगे स्टैटिस्टिकल ब्यूरो ऑफ पाकिस्तान, लेकिन उन्होंने सैंपल सर्वे नहीं किया। तो ये चीज जो है एडवोकेसी करने की जरूरत है और इसके लिए काम करने की जरूरत है। और आई मस्ट से वेरी पर्टिनेंट क्वेश्चन।
जी, थैंक यू वेरी मच। आप सॉरी, आपकी बात डॉक्टर साहब काट दी। थैंक यू आपको सर, थैंक यू कहना था। ओके जी, आफाफ साहब आपने वाकई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया। ऑडियंस में से कोई और अगर कोई क्वेश्चन करना चाहे पैनल से तो हम ट्राई करेंगे, अदरवाइज फिर हम इसको सेशन को कंक्लूड करेंगे। तो अगर किसी और का कोई क्वेश्चन हो तो पैनलिस्ट मौजूद हैं। मेरा ख्याल है कि जो पैनलिस्ट हैं उन्होंने बड़ी कम्प्रिहेंसिव टॉक दी है और इनकी तारीफ करनी बनती है कि काफी उन्होंने क्लैरिटी के साथ चीजें बताई हैं। सो शायद मे बी किसी के जहन में कोई इस तरह का क्वेश्चन नहीं आ रहा। सो हम आमतौर पे ये सारी जो हम कैटेगराइज करें कि टॉपिक्स हैं एंड ऑल दैट, लेकिन ये ऑन गोइंग डिस्कशन है। ये आज के सेशन के साथ या किसी एक टॉक के साथ या एक किसी ऑनलाइन सेशन के साथ ये खत्म नहीं होती। और जैसे कि रुमाना साहिबा ने भी ये बात की और ज़फ़र साहब ने भी राइटली इंडिकेट किया, ज़ुल्करनैन ने भी बातें की, हम एक इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ना चाहते हैं और इसके पैरामीटर्स को ज़ाहिर है हम ये कोशिश करेंगे, हम एफर्ट्स करेंगे, हम सोसाइटी के अंदर रियलाइजेशन पैदा करेंगे। जो एक बात खास तौर पे ज़फ़र साहब ने मेंशन की थी कि जो सोसाइटी की जब तक प्रिपेयर्डनेस नहीं होगी, आप एक इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ बढ़ नहीं सकते। यानी आप लॉ बना दें, आप कोटे मुख्तस कर दें और ये इस प्रोसेस को स्पीड अप करने के लिए सोसाइटी की रियलाइजेशन का होना, सोसाइटी की कंट्रीब्यूशन का होना बहुत ज़रूरी। सो अगेन मेरी दरख्वास्त यही है कि अगर किसी का क्वेश्चन हो तो उसके लिए अवेलेबल हैं। क्वेश्चन नहीं है मेरा, सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह की कन्वर्सेशन जो है जारी रहनी चाहिए सोसाइटी में, क्योंकि हमारे माइंडसेट बनाने के लिए इन चीज़ों के लिए ऐसे लग रहा था मैं बात सुन रही हूँ यहाँ से बैठ के कि जैसे मैं 14वीं सदी में काल में ला दी है मैंने। मुझे मतलब तमाम बातें यहाँ बैठ के आप देखेंगे, हमारा प्रीवियस जो प्राइम मिनिस्टर है लिबरल पार्टी का, वो उसके बारे में मैंने एक दफ़ा लिखा भी था इस पे कि एक दफ़ा सिर्फ किसी ने मजाक में कह दिया था, वो भी इलेक्शन हुए नहीं थे, इलेक्ट नहीं हुआ था, लेकिन उसको किसी ने कह दिया था कि जिसका मुंह टेढ़ा है जैन क्रिश्चियन जो है तो वो कैसे गवर्नमेंट चलाएगा। इस बात को लेके अवाम इतनी बरहम हुई थी कि उसको मुसलसल 3 बार उन्होंने उसी को प्राइम मिनिस्टर रखा और उस पे बकायदा शदीद बरहम होके मुजाहिरा किया। यानी अवाम में इतना इन चीजों को लेके जोश पाया जाता है कि आप इंसान को इस तरह नहीं तोल सकते इन चीजों पे, लेकिन हमारे यहाँ स्टिल वही चीजें हैं, वही पैमाने हैं, वही बैकवर्ड दौर चल रहा है, जैसे हम जोर जहालत में जिंदा हैं अभी। तो इन चीजों से निकलने के लिए ऑब्वियसली ये सिर्फ कन्वर्सेशन ही जरूरी है, और बात तो ऐसे हम मार धाड़ तो कर नहीं सकते तालिबान के जरिए। जी आफाफ साहब अच्छी, आप राइटर हैं और अच्छा लिखते हैं और अच्छी प्रोपिगेशन करते हैं। मेरा ख्याल में आप जैसे राइटर्स की बहुत ज़रूरत है, वो बहुत लिखेंगे, सोसाइटी के शऊर का लेवल बढ़ेगा और वो फैसिलिटेट होगा प्रोसेस इंक्लूजन का। बहुत शुक्रिया आपका। आई थिंक मेरे ख्याल में अगर कोई और क्वेश्चन नहीं है तो जो पैनलिस्ट हैं उनको बहुत शुक्रिया अदा करते हुए रुमाना बशीर साहिबा का, ज़फ़र साहब का, उस्मा मलिक साहिबा का, ज़ुल्करनैन असगर का, तो हम मज़ीद भी सिविल सोसाइटी इस्लामाबाद के प्लेटफॉर्म से, सर आप में हमारे लिए हमेशा एक बहुत इंस्पायरेशन हैं और इन पावर कॉरिडोर्स के अंदर ना बहुत से लोग रहते हैं, यानी जॉब्स करते हैं या किसी सेंस में कनेक्टेड होते हैं, लेकिन वहाँ से लर्न करना और उसको रिफ्लेक्ट करना, यानी उन एक्सपीरियंसेस को रिफ्लेक्ट करना, ये हमने ज़फ़रुल्लाह खान साहब में ये खासियत हमने देखी है। और अब जब हमने ये प्लान किया कि हमने ये पहला सेशन करना है और फिर हम ये शुरू हुए कि जनाब हमें पहले सेशन में किसको लेना है, तो टॉप ऑफ द लिस्ट जिनका नाम मेरे सामने आया वो ज़फ़रुल्लाह साहब का नाम आया सर। अब मज़ीद हमें ख्वाहिश ये है कि आप हमें मज़ीद भी सिखाते रहें। तो तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया सर, रुमाना साहिबा, ज़ुल्करनैन असगर, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू। All